बड़ा एक इंटरेस्टिंग और एक अनबिलीवेबल एक वाक़या होता है जो कि एक बहुत परफेक्ट एग्जांपल है ईमान, तकदीर और एक परवाज़ की। अल कज़ाफ़ी नामी एक हाजी जो है उसके बारे में एक तस्वीर जो है वो बड़ी वायरल हो रही है, जिसके अंदर उसका सही नाम है आमिर। अब आमिर को उसकी ज़ात की वजह से या उसकी एक ख़ास नाम की वजह से सिक्योरिटी क्लियरेंस जो है वो उसको नहीं मिलती। उसमें काफ़ी उसको तख़ीर की वजह जो है वो जो इसका नाम होता है उसको समझा जाता है, और 2 बार बोर्डिंग से इनकार किया जाता है उसको। मक्का के मुक़द्दस शहर के लिए मामूल का जो सफ़र है वो एक लीबियाई हाजी के लिए ईमान, इस्तिक़ामत और तकदीर की एक गैर मामूली कहानी कैसे बन जाता है, ये पूरे सोशल मीडिया ने देखा और ये आग की तरह ख़बर जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर फैली हुई है। और जिसने आखिर तक हार नहीं मानी, उसने पीछे रहने से इनकार कर दिया और आखिरकार उसने वो करके दिखाया। अब होता ये है कि लीबिया से ताल्लुक़ रखने वाला एक नौजवान जो कि आप तस्वीर में देख रहे हैं, इसका नाम आमिर अल महदी मंसूर अल क़ज़ाफ़ी है। अब होता ये है कि इसने इस साल हज करने का इरादा किया था, और जिस तरह से दूसरे लोग जाते हैं इसी तरह ये आमिर भी हज करने की नीयत से जो है वो निकला घर से। अब आपको पता है कि जो हज होता है ये बड़ा ही गहरी रूहानी वाबस्तगी होती है इसके साथ लोगों की, और पूरी दुनिया भर में जो है वो मुसलमान इसको कम से कम एक दफ़ा अपनी ज़िंदगी में ज़रूर ये अदा करना चाहते हैं, इसको पूरा करना चाहते हैं। ये हर एक ख्वाहिश रखता है ये बंदा। लेकिन आमिर जो है उसको हवाई अड्डे के ऊपर बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है। अब होता क्या है कि ये आमिर जब वहाँ पे जाते हैं तो इमिग्रेशन पे कई दफ़ा उनको रोक दिया जाता है, कई दफ़ा उनको बोर्डिंग से रोक दिया जाता है। और किस वजह से कि उनकी कोई नाम के आगे अल कज़ाफ़ी लग रहा था, और जिस वजह से सिक्योरिटी कुछ कंसर्न्स थे और उन्होंने कहा कि यार ये बंदा हमें ठीक नहीं लग रहा, तो हम इसको नहीं लेके जाएंगे, और उसको उन्होंने रिजेक्ट कर दिया, वो छोड़ गए। यहाँ तक कि उसका ग्रुप जो है वो भी फ़्लाइट के अंदर पूरा का पूरा सवार हो गया, लेकिन आमिर अभी भी उस वक्त काउंटर के ऊपर इंतज़ार में था और खड़ा हुआ था, लेकिन घर वापस नहीं गया। अब उसकी बार बार दरख्वास्तों के बाद भी बावजूद परवाज़ के जो कप्तान हैं उसने मुबैना तौर पर सिक्योरिटी की गैर यकीनी सूरत हाल और जो शेड्यूलिंग की रुकावटें हैं उनका हवाला देते हुए उसने फिर कहा कि जी आप नहीं जा सकते, हम आपको नहीं लेके जा सकते। वो फिर उसको छोड़ जाते हैं, और इसने कहा कि मुझे लेके जाएं, और उन्होंने फिर भी इसको छोड़ दिया और वो परवाज़ जो है वो कर गए। अब आमिर अलबत्ता पुरज़म रहा, उसने अपनी हिम्मत नहीं हारी, और वो क्योंकि नीयत थी, इरादा था, उसने कहा कि मैं यहाँ से उस वक्त तक नहीं हटूँगा जब तक हज के लिए मैं रवाना ना हो जाऊँ। वो तब भी वहाँ पे खड़ा रहा। अब होता क्या है, बड़ी मज़े की चीज़ होती है, और ये बड़ी अनयूजुअल चीज़ है, ये अनबिलीवेबल है जो मैं आपको बताने लगा हूँ। कुछ ही लम्हों बाद परवाज़ में कोई एक टेक्निकल ख़राबी पैदा हो जाती है, कोई एक टेक्निकल इशू आता है, जिसकी वजह से वो जो फ़्लाइट है वो कैप्टन को वापस लेके आनी पड़ती है, क्योंकि वो इशू ज़्यादा बढ़ रहा था। तख़ीर और मामूली मरम्मत के बाद जब उसका ये सारा कुछ ठीक कर दिया जाता है, ये दोबारा जहाज़ उड़ता है, दोबारा परवाज़ ये जहाज़ करता है, लेकिन दोबारा एक दूसरे मसले का सामना करने के बाद वो दूसरी दफ़ा भी वापस आ जाता है। यानी उसमें फिर कोई और अदर देन टेक्निकल इशू होता है, जिसकी वजह से जो मजबूर कर देता है उन लोगों को कि जी हम वापस जाएं। अब जब वापस वो आते हैं तो वो हंगामी लैंडिंग भी करते हैं, और तीसरी दफ़ा वो फिर जाते हैं, और तीसरी दफ़ा फिर एक इशू होता है, और तीसरी दफ़ा फिर वापस आ जाते हैं वो। अब जब तीसरी दफ़ा वापस आते हैं ना, जो वो कैप्टन को कुछ उसने रियलाइज़ किया, और उसने ऐलान किया बाकायदा कि मैं कसम खाता हूँ कि जब तक आमिर हमारे साथ इस जहाज़ के अंदर नहीं होगा ना, मैं दोबारा परवाज़ नहीं करूँगा। मतलब वो समहाउ ही रियलाइज्ड इट, या पता नहीं अल्लाह ने दिल में डाली और क्या उसके जहन में आई, और उसने कहा कि मैं नहीं उड़ूँगा, जहाज़ को उड़ाऊँगा, मैं परवाज़ नहीं करूँगा अगर ये बंदा शामिल इस दफ़ा ना हुआ। अब जी वो बंदे को शामिल आमिर को किया जाता है, और उसके बाद वो बिल्कुल अपनी सफ़र और मंजिल की तरफ वो गामज़न होते हैं, और वो आराम से, ना कोई इशू होता है, और वो आराम से अपनी मंजिल पे पहुंच जाते हैं। जब अपनी मंजिल पे पहुंचते हैं ना, तो फिर इसका इंटरव्यू किया जाता है आमिर का, और इंटरव्यू के अंदर ये बड़ा एक सादा सा मासूम सा एक जवाब देता है, और वो ये होता है, वो कहता है कि मैं सिर्फ़ मतलब आया था हज करने, और मेरी सिर्फ़ और सिर्फ़ एक मेरा इरादा था, मैं नियत करके घर से आया था, मुझे सिर्फ़ हज पे जाना था, इसके अलावा मेरी कोई ख्वाहिश नहीं थी, और मुझे उसके बाद ये यकीन भी था। ये सबसे पूरे लुबे लबाब है जो मैं आपको बात करने लगा हूँ, कि उसने कहा कि मुझे यकीन था कि अगर ये मेरे हक़ में होगा ना, अगर तो मेरा जाना मेरे नसीब में है ये, तो फिर मुझे कोई दुनिया की ताकत रोक नहीं सकती, अगर नहीं है तो फिर मैं नहीं जाऊँगा। वो कोशिश करता रहा, वो वहाँ पे रुका रहा, पुरज़म रहा, और देखें आपके अल्लाह ताला ने आसमान रोक दिया एक शख्स के लिए।
اب میں نا یہاں پہ اکثر ایک بات کہتا ہوں کہ جس شخص کو دنیا نے نظر انداز کر دیا اس کے لیے آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے کس طرح سے پورا کا پورا آسمان اس نے روک دیا، اور سب مل کے شاید کوشش کر رہے تھے کہ یہ نہ جائے، لیکن جب وہ کوئی پلان بناتا ہے نا تو اس کی ایگزیکیوشن اس طرح سے ہوتی ہے۔ ہم اکثر یہ سوچتے ہیں کہ اب شاید کچھ نہیں ہو سکتا، نہ جانے ہماری زندگی میں بھی کئی ایسے معاملات آ جاتے ہیں کہ یہ کچھ نہیں ہو سکتا، دروازے سارے بند ہو گئے ہیں اور ہمارے راستے ختم ہو گئے ہیں، لیکن کیا آپ کا اس وقت میں یہ پختہ یقین ہوتا ہے جیسے یہ عامر جو شخص تھا اس کا تھا؟ کیا آپ کے پختہ ارادے اس طرح سے ہوتے ہیں؟ بلیو می، جب انسان کی نیت سچی ہوتی ہے نا، آپ زندگی میں یہ آزما کے دیکھ لیں، جب آپ کی نیت صاف ہے اور آپ کے دل میں یقین ہے نا، تو پھر اللہ تعالیٰ اپنی قدرت سے وہ سب کچھ ممکن کر دکھاتا ہے جو آپ کے لیے ناممکن ہے، جو دنیا کے لیے ناممکن ہے، جو دنیا کو لگ رہا ہوتا ہے کہ شاید یہ تو ہو ہی نہیں سکتا جی، وہ اس کو ممکن کر دکھاتا ہے۔ یہ نوجوان جو ہے، یہ حاجی صاحب جو ہیں، یہ سب کچھ کھو دینے کے بعد بھی، آپ نے پتہ نہیں ان کی وہ ویڈیو دیکھی ہے نہیں دیکھی، جب یہ وہاں سے پہنچ گئے اپنی منزل پہ، تو جب وہاں سے وہ اترے ہیں تو تب ان کے چہرے پہ جو ہنسی تھی، یعنی سب کچھ کھو دینے کے بعد بھی یہ مسکرا رہا تھا، اور اللہ نے اس کے لیے وہ دروازے کھول دیے جنہیں دنیا بند سمجھ رہی تھی، یا جنہیں دنیا نے کہا کہ جی یہ شاید نہیں ہو سکتا، جنہیں وہ بند سمجھ رہی تھی۔ جہاز بار بار خراب ہوا، بار بار پرواز کرتا ہے پھر واپس آتا ہے، اور تب تک وہ نہیں اڑا، تب تک وہ اپنی منزل تک نہیں پہنچا جب تک انہوں نے اس کو سوار نہیں کر لیا اس کے اندر، جب تک اس کو شامل نہیں کر لیا، کیونکہ ہی واز گاڈس پلان، یہ اللہ کا شاید بنایا ہوا ایک پلان تھا، لیکن وہ جو لوگ کر رہے تھے، انسان کر رہے تھے، وہ انسانوں کا بنایا ہوا ایک پلان تھا۔ تو یہ معمولی بات نہیں ہے، یہ واضح ثبوت ہے اللہ تعالیٰ کی قدرت کا۔ میں اکثر کہتا ہوں کہ آپ ان چیزوں کو جب آپ یہ ٹال دیتے ہیں نا، یا ان چیزوں کو نارمل سمجھتے ہیں، یہ واقعہ اصل میں ہمیں سکھاتا ہے کہ ہمیں کبھی امید نہیں ہارنی چاہیے، ہمیں کبھی امید نہیں چھوڑنی چاہیے، اور اللہ سے ہمارا جو رشتہ ہے وہ یقین کا رشتہ ہے۔ جتنا یقین جس کا پختہ ہے، اللہ اس کے لیے وہ جیسا آپ گمان کرتے ہیں وہ ویسا ہی آپ کو ملتا ہے، اور اللہ یہ خود کہتا ہے قرآن میں کہ میں تمہیں ویسا ہی تم مجھے پاؤ گے جیسا تم گمان کرو گے۔ اب شاید یہاں پہ عامر جو تھا، عامر نے گمان اللہ تعالیٰ کو ایسے کیا یا اس کے اوپر یقین کیا، اور آپ دیکھیے کہ یہ پوری دنیا کے لیے ایک ایسی سٹوری بن گئی ہے کہ مطلب ہر نیوز پیپر کے اوپر، سوشل میڈیا آپ کھولیں تو آپ کو یہ تصاویر نظر آ رہی ہیں، لوگ ان کے انٹرویو کر رہے ہیں، اور کس وجہ سے؟ نہ صرف اس نے وہ مقصد پورا ہوا، وہ حج کرنے گیا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے دیکھیں آپ پوری دنیا کو کس طرح سے بتایا، ایک میسج دیا۔ تو یہ اللہ کی قدرت ہوتی ہے جب اللہ کے اوپر یقین کرتے ہیں، جب ہم اپنے ارادے پختہ کرتے ہیں۔ یہ دنیا والے، وہ مجھے وہ والی بات یاد آ گئی کہ 2025 میں ایک ایسا ثبوت مل گیا کہ واقعی یار کوئی طاقت ہے جو یہ نظام چلا رہی ہے، کہ ایک طرف مطلب آپ دیکھیں 3 دفعہ، شاید یہ ہسٹری میں کبھی نہیں ہوا ہوگا کہ وہ واپس پلٹ کے نہیں آتے، اگر آئے ہیں تو پھر اس کے دل میں کیسے آیا، کیپٹن نے کہا کہ جی میں اس کے بغیر اب نہیں اڑوں گا، میں اس کو لے کے جاؤں گا ساتھ میں، اور وہ دیکھیں جب وہ لے کے گئے ساتھ میں تو اس کے بعد کوئی ایشو نہ ہوا۔ اس کو آپ کوئنسیڈنس نہیں کہہ سکتے، اس کو آپ اتفاق نہیں کہہ سکتے ہیں، یہ ایک بہت واضح ثبوت ہے میرے اللہ کی قدرت کا کہ وہ کس طرح سے اپنے بندوں کو محبوب رکھتا ہے، ان بندوں کو جن کی نیت صاف ہوتی ہے، جو پختہ یقین رکھتے ہیں، جو پختہ ارادہ رکھتے ہیں، اور جو کوشش کرتے رہتے ہیں اور پرعزم رہتے ہیں کہ انہوں نے جو سوچا ہے اللہ نے اگر ان کے حق میں وہ بہتر لکھا ہے تو وہ ہو کے رہے گا، اور پھر وہ اس طرح سے ہو کے رہتا ہے۔ سو دس اسٹوری واز ناٹ لائک، یہ نارمل اسٹوری نہیں ہے، مطلب انبلیویبل ایک اسٹوری ہے، کوئی فکشن نہیں ہے، بلکہ یہ دنیا میں، یعنی یہ ایکچولی میں یہ چیز ہوئی ہے۔ اب یہ کون شخص ہے، یہ کہاں سے آیا تھا، لیبیا سے اس کا تعلق تھا، کیسے اس نے مشہور ہونا تھا، یہ کسی کو کوئی نہیں معلوم ہے، اور اوور نائٹ میں یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں۔ آپ اس ویڈیو کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ آپ کے کامنٹس اس کے اوپر کیا ہیں؟ آپ کامنٹ سیکشن کے اندر بتا سکتے ہیں۔ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، رب آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا۔